अस्सलाम वालेकुम। टीवी टुडे के साथ मैं हूं बिलाल असलम। बुलेटिन का आगाज़ करें और सबसे पहले बात करेंगे पाक फौज के शोबे ताल्लुकात आमा के मुताबिक टांक में जॉइंट पुलिस चेक पोस्ट पर फितना अल खारिज के बुज़दिलाना हमले में 15 बहादुर जवान शहीद हुए, जबकि सिक्योरिटी फोर्सेस ने बर वक्त कार्रवाई करते हुए 12 दहशत गर्दों को हलाक कर दिया। ISPR के मुताबिक फितना अल खारिज से ताल्लुक रखने वाले दहशत गर्दों ने 23 और 24 जुलाई की दरमियानी शब चेक पोस्ट पर हमला किया और सिक्योरिटी हसाड़ तोड़कर अंदर दाखिल होने की कोशिश की। तर्जुमान पाक फौज के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस की बर वक्त और मुअस्सिर कार्रवाई ने दहशत गर्दों के मज़मूम अज़ाइम नाकाम बनाए, जबकि फरार होने वाले 12 खारिज को हलाक किया गया। ISPR के मुताबिक नाकामी के बाद हमला आवरों ने बारूद से भरी गाड़ी चेक पोस्ट की बैरूनी दीवार से टकरा दी, जिसके नतीजे में चेक पोस्ट का बुनियादी ढांचा शदीद मुतासिर हुआ। सिक्योरिटी फोर्सेस की इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन अल अज़म के तहत बलूचिस्तान में दहशत गर्दी के खिलाफ भरपूर और मौसर कार्रवाइयाँ जारी हैं। सिक्योरिटी दराई के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस ने बलूचिस्तान में मस्तूम के इलाके में कामयाब कार्रवाई करते हुए फितनाल हिंदुस्तान के 4 दहशत गर्द जहन्नम हासिल कर दिए। ज़राए ने कहा कि कामयाब ऑपरेशन के दौरान हलाक दहशत गर्दों से भारी मिकदार में असला और गोला बारूद भी बरामद किया गया। दहशत गर्दों के ज़रिए इस्तेमाल मोटरसाइकिलों को भी जब्त किया गया। सिक्योरिटी दराई के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस की मुअस्सिर कार्रवाई में फितनाल हिंदुस्तान के मुतादिद दहशत गर्दों के जख्मी होने की भी इत्तलात है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सईद आसिम मीर ने स्काई 47 डाटा सेंटर क्रॉकरम 1 का इफ्तिताह कर दिया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को डाटा सेंटर स्काई 47 क्रॉकरम 1 पर ब्रीफिंग दी गई, जिसमें बताया गया कि डाटा सेंटर क्लाउड कंप्यूटिंग, डाटा बूस्टिंग और डिजिटल खिदमात के लिए मजबूत बुनियाद फ्राहम करेगा। स्काई 47 डाटा सेंटर टेक्नोलॉजी के मैदान में खुद इन्हिसारी की जानिब अहम पेशरफ्त है। डाटा सेंटर मसनूई ज़हानत, मशीन लर्निंग, हाई परफॉर्मेंस कंप्यूटिंग के तकाज़े पूरे करने की सलाहियत रखता है। पाकिस्तान में दहशत गर्दी के पीछे भारत का हाथ है। भारत दहशत गर्दों को वसाइल फ्राहम कर रहा है। मुल्क में दहशत गर्दी ख़त्म हो चुकी थी, साजिश के तहत दोबारा लाई गई। वज़ीर-ए-आज़म का बलूचिस्तान नेशनल वर्कशॉप के शुरका से खिताब। कहा, अफगानिस्तान को समझाने की कोशिश की। अफगानिस्तान अपनी सरजमीन दहशत गर्दों को इस्तेमाल करने की इजाज़त न दे। मस्तूम में सेशन जज और एक एहलकार ने जामे शहादत नोश किया। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में 90,000 पाकिस्तानी शहीद हुए। बलूचिस्तान की आवाम की कुर्बानियाँ हरगिज़ रायगा नहीं जाएंगी। बलूचिस्तान के इलाकों के दरमियान फासले ज़्यादा होने की वजह से वसाइल ज़्यादा चाहिए। कायद मुस्लिम लीग नून मियां नवाज शरीफ ने कहा, आज़ाद कश्मीर के हर तरक्याती मंसूबे पर मुस्लिम लीग नून की मोहर नजर आएगी। मीरपुर में इंतखाबी जलसे से खिताब करते हुए मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ ने कहा, वो कई बरस बाद मीरपुर आए हैं और इस शहर को दोबारा देखने की तड़प उन्हें यहाँ खींच लाई। कायद मुस्लिम लीग नून ने कहा कि आज़ाद कश्मीर के हर तरक्याती मंसूबे पर मुस्लिम लीग नून की मोहर नजर आएगी। अगर किसी और जमात ने नुमाया काम किया हो तो बताया जाए। उनका कहना था, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी का नाम लेकर कहा, बिलावल बरखुरदार, मेरी बात का बुरा ना मानना। सियासत में नोक झोंक होती रहनी चाहिए, लेकिन लड़ाई मार कुटाई नहीं होनी चाहिए। नवाज शरीफ ने ऐलान किया कि अगर लाहौर और इस्लामाबाद में इलेक्ट्रिक बसें चल सकती हैं तो आज़ाद कश्मीर में भी ये सहूलत फराहम की जाएगी। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने कहा, मीरपुर के लिए 10 इलेक्ट्रिक बसों का तोहफा और इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनाने का वादा करती हूँ। मीरपुर में इंतखाबी जलसे से खिताब करते हुए पंजाब की वज़ीर आला मरीम नवाज ने कहा, उन्होंने मुजफ्फराबाद में खुद को कश्मीर की बेटी कहा था, जिस पर बाज़ लोगों को तकलीफ हुई। हालांकि उनके दादा दादी, नाना और नानी सब कश्मीरी थे, इसलिए वो दिल और रूह से खुद को कश्मीरी समझती हैं। उन्होंने कहा, मीरपुर आकर टूटी हुई सड़कें देखकर दुख हुआ। कश्मीरियों ने हमेशा पाकिस्तान को रोशन किया। अब वक्त आ चुका है कि मीरपुर में भी तरक्की और खुशहाली के चिराग जलें। वज़ीर आला पंजाब ने कहा, नवाज शरीफ ने मीरपुर में इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनाने का वादा किया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि कश्मीर का फैसला सिर्फ और सिर्फ कश्मीर करेगा, ना इस्लामाबाद, ना पंजाब, ना सिंध और ना बलूचिस्तान और ना ही खैबर पख्तूनख्वा इसका फैसला कर सकते हैं।
سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر اپنے پیغام میں بلاول بھٹو نے کہا کشمیر کے مستقبل کا فیصلہ صرف کشمیری عوام ہی کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ برابری کے حق کے لیے 27 جولائی کو تیر کے نشان پر مہر لگا کر پاکستان پیپلز پارٹی کے نامزد امیدواروں کو کامیاب بنائیں۔ وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری کا پیپلز پارٹی کے ترجمانوں کے بیانات پر رد عمل، کہا اپنے الفاظ کا چناؤ درست کریں اور بڑوں کی عزت کرنا سیکھیں۔ بلیک میلنگ کے مینڈیٹ کی پیداوار اب ہمیں تانے دیں گے، اللہ کی شان ہے اپنے والد کی عمر کے شخص کو الٹے سیدھے منہ بنا کر رائبن کے تانے دیتے۔ آپ کا لیڈر کسی والد کی عمر جیسے بڑے کی تضحیق کرے وہ آپ کو تضحیق نہیں لگتی۔ آپ لوگوں نے باجماعت رائبن کو مذاق بنا لیا۔ آپ لوگ ایسے زبان درازی کریں گے تو جواب ملے گا بلاول صاحب آسمان سے اتریں اور اتار نہیں۔ بلاول اپنی تقریروں میں پنجاب کے شہروں کے نام لے کر غلط اور جھوٹا پروپیگنڈا کرتے ہیں۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیلینا میمن نے سابق وزیر اعظم نواز شریف کے بیان پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ مسلم لیگ نون خیراتی مینڈیٹ والی جماعت ہے، اس کے منہ سے الیکشن اور ووٹوں کی باتیں اچھی نہیں لگتی۔ اپنے بیان میں شرجیلینا میمن نے کہا نواز شریف صاحب بتائیں کہ ووٹ کو عزت کب دینی ہے، سیاست اپنی جگہ، مگر سندھ اور کشمیر کی سرزمین اور عوام کو طنز و مزاح کا موضوع نہ بنایا جائے۔ انہوں نے کہا سیاسی اختلاف اپنی جگہ لیکن کسی بھی صوبے، شہر یا علاقے کی تضحیق کسی صورت قابل قبول نہیں۔ حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں ایک بار پھر اضافہ کر دیا۔ حکومت کے اعلان کے مطابق پیٹرول کی قیمت میں 3 روپے 66 پیسے فی لیٹر اضافہ کیا گیا۔ اضافے کے بعد پیٹرول کی نئی قیمت 335 روپے 18 پیسے فی لیٹر ہو گئی۔ ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت میں 4 روپے 80 پیسے فی لیٹر اضافہ کیا گیا، جس کے بعد ڈیزل کی نئی قیمت 383 روپے 46 پیسے فی لیٹر مقرر کی گئی۔ پیٹرولیم ڈویژن کے مطابق پیٹرول اور ڈیزل کی نئی قیمتوں کا تعین اوگرا کی جانب سے کیا گیا، جو آج رات 12 بجے سے کل رات 12 بجے تک نافذ العمل ہوگا۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں حالیہ اضافے سے ٹرانسپورٹ کے کرایوں اور اشیاء خورنوش سمیت دیگر ضروری اشیاء کی قیمتوں میں مزید اضافے کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ ضلع حکام نے پاکستان پیپلز پارٹی کو 25 جولائی کو مینار پاکستان پر گرینڈ جلسہ کرنے کی اجازت دینے سے انکار کر دیا۔ ضلع حکام کے مطابق جلسے کی اجازت سے متعلق فیصلہ ڈسٹرکٹ انٹیلیجنس کمیٹی کی رپورٹ کی روشنی میں کیا گیا۔ پولیس اور پی ایچ اے نے بھی اپنی رپورٹس ضلع انتظامیہ کو جمع کرا دی۔ ڈسٹرکٹ انٹیلیجنس کمیٹی کی رپورٹ میں کہا گیا مینار پاکستان فیملیز کی تفریح کا مقام ہے، اس لیے وہاں جلسہ مناسب نہیں۔ رپورٹ میں پولیس نے جلسے کے حوالے سے سیکیورٹی خدشات کا بھی اظہار کیا۔ رپورٹ کے مطابق پی ایچ اے نے جلسے کے لیے 60 لاکھ روپے زر ضمانت جمع کرانے کی شرط بھی عائد کی تھی۔ ضلع حکام نے کہا سیکیورٹی خدشات کے باعث 25 جولائی کو مینار پاکستان پر جلسے کی اجازت نہیں دی گئی۔ شہر قائد میں مونسون کی پہلی بارش کے ساتھ ہی الیکٹرک کا بجلی کا نظام ایک بار پھر متاثر۔ اطلاعات کے مطابق بارش شروع ہوتے ہی کے الیکٹرک کے متعدد فیڈرز، سب سٹیشنز اور پی ایم ٹی سٹرپ کر گئے، جس کے نتیجے میں شہر کے مختلف علاقوں میں بجلی کی فراہمی معطل۔ شہر بھر میں 100 سے زائد فیڈرز بند ہونے سے ہزاروں صارفین بجلی سے محروم۔ گلشن اقبال، جمشید روڈ، نیول کالونی، اورنگی ٹاؤن، فیڈرل بی ایریا، لیاقت آباد نارتھ، ناظم آباد، سہراب گوٹ، اسکیم 33، شادمان، بنارس اور ناظم آباد اور گولی مارچ سمیت متعدد علاقوں میں بجلی غائب۔ ذرائع نے بتایا کہ بارش کے دوران بجلی کی بندش کے باعث شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ شہر قائد کے مختلف علاقوں میں ہونے والی بارش کے بعد موسم خوشگوار، گرمی اور حبس کا زور ٹوٹ چکا۔ ٹھنڈی ہوائیں چلنے سے شہریوں نے سکھ کا سانس لیا۔ بارش کے باعث درجہ حرارت میں نمایاں کمی ریکارڈ کی گئی۔ مزید احوال جانتے ہیں میاں خرم شہزاد سے۔ جی، ابھی میں اس وقت موجود ہوں کراچی کے پوش علاقے ڈی ایچ اے میں۔ یہاں پہ بارش نے موسم خوشگوار کر دیا ہے، لوگوں کے چہروں پہ خوشیاں نظر آ رہی ہیں اور موسم نے اپنا رنگ بدل دیا ہے۔ جی ہاں، گرمی کا زور ٹوک چکا ہے اور یہاں پہ بارش نے موسم کو خوشگوار کر دیا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں پیچھے بچے پانی میں نہاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ احتیاطی تدابیر عوام کو اپنانا ضروری ہے۔ بارش میں آپ دیکھ سکتے ہیں
کہ لوگوں کو غیر ضروری سفر کرنے سے منع کیا جاتا ہے اور احتیاطی تدابیر اس میں ضرور اس کا خیال رکھا کریں۔ آپ دائیں بائیں دیکھ سکتے ہیں اس وقت جتنے بھی عوام ہیں لوگوں کے چہروں پہ خوشیاں نظر آ رہی ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ نشیبی علاقوں میں پانی کھڑے ہونے کی بھی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں۔ جی امریکی صدر ٹرمپ نے دعویٰ کیا کہ چین کے صدر شی جن پنگ اور روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے انہیں یقین دہانی کرائی ہے وہ ایران کو ہتھیار فراہم نہیں کریں گے۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر جاری بیان میں ٹرمپ نے کہا ان کے خیال میں چین اور روس ایران سے متعلق تنازع میں کسی بھی طرح شریک نہیں ہے، تاہم اگر دونوں ممالک ایران کو ہتھیار فراہم کر رہے ہیں تو یہ ان کے اپنے مفاد میں نہیں ہوگا۔ امریکی صدر نے دعویٰ کیا کہ چینی صدر شی جن پنگ نے ایران کو ہتھیار نہ دینے کی یقین دہانی کرائی اور چینی کمپنیاں بھی ایران کو اسلحہ فروخت نہیں کریں گی۔ ٹرمپ کے مطابق روسی صدر نے بھی ایران کو ہتھیار نہ بیچنے کا وعدہ کیا ہے۔ جنرل عامر رضا چیف آف جنرل سٹاف سے 4 سٹار جنرل کے عہدے پر ترقی پا گئے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے لیفٹیننٹ جنرل عامر رضا کو 4 سٹار جنرل کے عہدے پر ترقی دی۔ لیفٹیننٹ جنرل عامر رضا کو کمانڈر نیشنل اسٹریٹجک کمانڈ مقرر کیا گیا۔ وزیر اعظم نے جنرل عامر رضا کے لیے نئی ذمہ داریوں کی ادائیگی میں نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ چیئرمین مرکزی رویت حلال کمیٹی مولانا عبدالخبیر آزاد نے پنجاب کاؤنٹر نارکوٹکس فورس ہیڈ کوارٹر کا دورہ کیا، جہاں ڈائریکٹر جنرل بریگیڈیئر مظہر اقبال سے ملاقات میں منشیات کے خلاف مشترکہ حکمت عملی اور آگاہی مہم پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ڈی جی پنجاب کاؤنٹر نارکوٹکس فورس نے کہا کہ منشیات کے خاتمے کی جنگ صرف قانون نافذ کرنے والے اداروں کی نہیں بلکہ پوری قوم کی مشترکہ ذمہ داری ہے۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ علماء عوام میں آگاہی پیدا کرنے کا مؤثر ذریعہ ہے اور وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کے ویژن کے مطابق منشیات سے پاک پنجاب کے لیے اقدامات جاری ہیں۔ مولانا عبدالخبیر آزاد نے کہا کہ اسلام ہر اس عمل سے روکتا ہے جو انسان اور معاشرے کے لیے نقصان دہ ہو۔ انہوں نے یقین دہانی کرائی کہ علماء اکرام مساجد اور خطبات کے ذریعے نوجوانوں کو منشیات سے بچانے اور قرآن سے وابستگی کا شعور اجاگر کرنے کے لیے پنجاب کاؤنٹر نارکوٹکس فورس کے ساتھ بھرپور تعاون کریں گے۔ جماعت اسلامی پاکستان کے مرحوم سیکرٹری جنرل امیر العظیم کی رسم کل منصورہ لاہور میں ادا کی گئی، جس میں امیر جماعت اسلامی پاکستان حافظ نعیم الرحمان سمیت جماعت کے رہنماؤں، کارکنان اور عوام کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ تقریب میں قائم مقام سیکرٹری جنرل جماعت اسلامی پاکستان نذیر احمد، نور العظیم، ڈاکٹر فیاض احمد رانجھا، ڈاکٹر فرید احمد فراز شاہ، آصف لقمان قاضی، صدر الخدمت فاؤنڈیشن پاکستان ڈاکٹر حفیظ الرحمان، سید احسان اللہ وقاص، حافظ محمد ادریس، ضیاء الدین انصاری، پی ٹی آئی رہنما بیرسٹر سلمان اکرم راجہ، شمس الرحمان سواتی، اشرف العظیم، شہیر العظیم، علامہ زبیر احمد ظہیر، اظہر اقبال حسن، اظہر بلال، ملک کرامت علی کھوکھر، سید وقاص جعفری، انجینئر یاسر گلانی اور دیگر شریک ہوئے۔ کل خوانی کے بعد حافظ نعیم الرحمان نے مرحوم کے ایصال ثواب، مغفرت اور بلندی درجات کے لیے خصوصی دعا کرائی۔ شرکاء نے امیر العظیم کی سیاسی، تنظیمی اور جماعتی خدمات کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے انہیں ہمت، جرأت اور استقامت کا استعارہ قرار دیا۔ مرحوم 22 جولائی کی رات کینسر کے باعث انتقال کر گئے تھے۔ جماعت اسلامی پاکستان کے سیکرٹری جنرل ممتاز دینی اور سیاسی رہنما امیر العظیم انتقال کر گئے۔ وہ کچھ عرصے سے کینسر کے مرض میں مبتلا تھے۔ شدید علالت کے باوجود آخری وقت تک جماعت اسلامی کی تنظیمی اور تحریکی ذمہ داریاں انجام دیتے رہے۔ دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ جماعت اسلامی پاکستان کے سیکرٹری جنرل امیر العظیم جماعت اسلامی کی مرکزی قیادت کے اہم ستونوں میں شمار ہوتے تھے۔ انہوں نے سیکرٹری جنرل کی حیثیت سے تنظیمی امور، سیاسی حکمت عملی، کارکنان کی تربیت اور جماعت کے ملک گیر نظم کو مؤثر انداز میں آگے بڑھانے میں اہم کردار ادا کیا۔ وہ اپنی سادگی، اصول پسندی، تنظیمی صلاحیت اور کارکنان سے قریبی تعلق کے باعث جماعت کے ہر حلقے میں بے حد احترام کی نگاہ سے دیکھے جاتے تھے۔ محترم امیر العظیم صاحب سیکرٹری جنرل جماعت اسلامی پاکستان سے میرا ذاتی تعلق بھی کوئی 52 سال پر محیط ہے، اور سچی بات یہ ہے کہ سید ابو العلا مودودی علیہ رحمہ کی فکر کو
उन्होंने अपने जिस्म के ऊपर अपनी रूह के अंदर इस तरह जज्ब किया कि वो उनके लिए खैर ही खैर थी। बस लोगों की मदद करते, लोगों के साथ मुस्कुरा कर मिलना, मोहब्बत के साथ पेश आना, दुरुस्त सिमत में रहनुमाई करना, मैं समझता हूँ आज के दौर में ये बहुत बड़ी बात है। और अपनी आखिरी वक्त तक वो जमात इस्लामी के लिए अपनी खिदमात उनकी हाजिर रहीं। मैं समझता हूँ आज मेरे पास अल्फाज नहीं है मैं मोहतरम अमीरुल अज़ीम साहब के बारे में कोई बात कर सकूँ। अमीरुल अज़ीम इसमें मामुसम्मा थे, वो अजीम आदमी थे और वो सिर्फ जमात इस्लामी के कायद नहीं थे, वो अवाम के कायद थे। मरहूम की तहरीकी जिंदगी का आगाज इस्लामी जमीयत उलमा से हुआ। वो इस्लामी जमीयत उलमा लाहौर के नाजिम, बाद अज़ां नाज़िम आला इस्लामी जमीयत उलमा पाकिस्तान और पंजाब यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स यूनियन के सदर भी रहे। जमीयत से वाबस्तगी के बाद उन्होंने जमात इस्लामी में मुख्तलिफ अहम जिम्मेदारियां निभाई, जिनमें अमीर जमात इस्लामी लाहौर, सेक्रेटरी इतलात और 2 मरतबा सेक्रेटरी जनरल जमात इस्लामी पाकिस्तान शामिल हैं। ज़माना तालिब इल्मी में अमीरुल अज़ीम ने ज़ियाउल हक दौर में तलबा यूनियन की बहाली के लिए लॉन्ग मार्च किया और उसके लिए उन्हें जेल भी काटना पड़ी। तो हमारा जमात इस्लामी के साथ रिश्ता जो था वो अमीरुल अज़ीम साहब की वजह से था और हमारे बहुत सारे लीडर साहबान हैं जिनके इलाज में ये बहुत मदद करते थे। जो हमारे गुरुद्वारे में अल खिदमत वाले पहुँचते थे उसमें अमीरुल अज़ीम साहब पहुँचते थे। गुरुद्वारा करतारपुर साहब की ज़मीन दिलवाने में अज़ीम साहब का बहुत बड़ा हाथ था। तो मैं तो आज ये कहते हुए मुझे बिल्कुल फ़ख्र महसूस हो रहा है कि आज वो ऐसे गए हैं कि सिर्फ मुसलमान नहीं, हम सिख भी बहुत प्यार करते हैं और हमें आज ऐसे लगता है जैसे हम यतीम हो गए। इस मौके पे मैं समझता हूँ कि अज़ीम साहब अपने नाम की तरह अज़ीम इंसान थे। उनसे जो ताल्लुक़ रहा उसको शायद बयान नहीं किया जा सकता और ये ताल्लुक़ उनका सिर्फ मेरे साथ नहीं था, ये ताल्लुक़ उनका आप जिससे भी ज़िक्र करेंगे वो यही महसूस करेगा कि सबसे ज़्यादा ताल्लुक़ जो है अमीरुल अज़ीम साहब का उसके साथ था। उन्होंने बड़ी मोहब्बत की, मोहब्बत बांटी, हमदर्दी की और हर एक के गम में शरीक हुए, हर एक के ज़ख्म पे मरहम रखने की कोशिश की। अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान हाफिज नईमुर रहमान ने अमीरुल अज़ीम के इंतकाल पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार करते हुए कहा है कि जमात इस्लामी एक मुदब्बिर, बाअसूल, मुखलिस और बावकार रहनुमा से महरूम हो गई है। अमीरुल अज़ीम की दीनी, तंजीमी और कौमी खिदमात को हमेशा कद्र व एहतराम से याद रखा जाएगा। नमाज जनाजा के बाद उनकी तदफीन मकामी कब्रिस्तान में की गई। नमाज जनाजा में चेयरमैन TV टुडे मियां ज़हूर अहमद भट्टू, मुजीबुर रहमान शामी, ख्वाजा अहमद एहसान, वफाकी वजीर एहसन इकबाल, मोहम्मद अली दुरानी, रमेश सिंह अरोड़ा, लियाकत बल्लोच, मियां मरगूब, हफीजुल्लाह नियाजी, जियाउद्दीन अंसारी, TV टुडे के MD हक नवाज घुमन समेत दीगर शख्सियात ने शिरकत की और मरहूम की पार्टी और मुल्क के लिए खिदमात को खिराज अकीदत पेश किया। वेलकम बैक नाज़रीन। अभी आपको बताएंगे कौमी टेस्ट टीम के कप्तान बाबर आजम ने कहा कि टीम वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ टेस्ट सीरीज़ के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है और खिलाड़ियों ने सीरीज़ से कबल भरपूर तैयारी की है। बाबर आजम ने कहा टीम गुज़श्ता 2 माह से टेस्ट सीरीज़ की तैयारी कर रही है और कोशिश होगी कि मैदान में बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा करते हुए सीरीज़ में कामयाबी हासिल की जाए। उन्होंने कहा दोबारा कौमी टेस्ट टीम की क़यादत मिलने पर वो पुरएतमाद हैं, जबकि गुज़श्ता दौर कप्तानी के तजुर्बात से उन्हें बहुत कुछ सीखने का मौका मिला, जिसकी बुनियाद पर वो ऐसे फैसले करेंगे जो टीम के मुफाद में हों। मकबूजा मगरबी किनारे में फायरिंग और पुरतशद्दुद वाक़यात के दौरान 4 फ़लस्तीनी शहीद जबकि एक इसराइली हलाक। खबर एजेंसी के मुताबिक नाबलिस के करीब फायरिंग के वाक़े के बाद इसराइली फ़ौज की भारी नफरी तैनात की गई। इसराइली फ़ौज का दावा है कि एक फ़लस्तीनी ने असला छीन कर फायरिंग की, जिसके नतीजे में एक इसराइली हलाक। दूसरी जानिब फ़लस्तीनी हुकाम का इल्ज़ाम है इसराइली आबादकारों ने हमला किया, जिसके नतीजे में कस्बा तल में 4 फ़लस्तीनी जाँ बहक और 4 ज़ख्मी हुए। नाबलस और तेल के इतराफ इसराइली फ़ौज ने मुतादिद नाके कायम कर दिए हैं। आलमी मंजरनामे से खबर शामिल करेंगे। बर्मिंघम में नून लीग के साबिक उम्मीदवार सूबाई असम्बली PP हल्का 12 फैसल कयूम मलिक ने कहा बिलावल भुट्टो जरदारी को आज़ाद कश्मीर के हालात के पेश नज़र तहम्मुल और फहमो फरासत से बयानात देने चाहिए। हुकूमत बाद में है और पाकिस्तान या कश्मीर पहले है। ब्यूरो चीफ UK राजा सरफराज निवाज की रिपोर्ट के मुताबिक बर्मिंघम के मकामी हाल में फैसल कयूम मलिक के एजाज़ में शानदार इस्तकबालिया और एशाइया तकरीब का एहतमाम किया गया।
میزبانی کے فرائض چیئرمین پاکستان مسلم لیگ نون آزاد کشمیر کے مڈ لینڈ چودھری نور حسین اور صدر چودھری محمد شکیل نے سر انجام دیے، جبکہ اس موقع پر میرپور آزاد کشمیر سے تشریف لائے سینئر صحافی ممتاز خاکسار ڈاکٹر رؤف، سابق امیدوار کونسلر چودھری محمد حنیف عامر خان اور دیگرز نے خصوصی شرکت کی۔ فیصل قیوم ملک نے کہا کہ پاکستان کی 75 سالہ تاریخ میں سب سے زیادہ تعمیر اور ترقی پاکستان مسلم لیگ نون کے دور حکومت میں ہوئی۔ اگلے چند برسوں میں نون لیگ میگا پروجیکٹ ڈلیور کرے گی۔ اس موقع پر میزبان تقریب چودھری نور حسین نے دور و نزدیک سے آئے معزز مہمانوں کا استقبال کیا اور شکریہ ادا کیا۔ انشاءاللہ الیکشن نون لیگ بہت اچھے طریقے سے کامیاب ہوتی اور ایسا سارے نون لیگ نال اور مریم شریف سب کامیاب ہو سن۔ یہی کہوں گا کہ بلاول صاحب کو تھوڑا سا تحمل کے ساتھ اس کو جو معاملے کی حساسیت ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ایسے بیانات دینے چاہیے، نہ کہ جی میں سب سے پہلے شکریہ ادا کروں گا چودھری نور حسین صاحب کا جو یہاں پر چیئرمین ہے مسلم لیگ نون کے، اور دوسرا شکریہ ادا کروں گا چودھری شکیل صاحب کا کہ یہاں پر صدر ہیں مسلم لیگ نون کے، انہوں نے آج میرے اعزاز میں یہاں ایک پروگرام رکھا ہوا تھا۔ جو پروگرام رکھا گیا ہے یہ ہمارے جناب پاکستان سے آئے ہوئے مہمان خصوصی جناب ملک عبدالقیوم صاحب اور اللہ دتہ خاکسار کے بیٹے ممتاز خاکسار صاحب جو تشریف لائے ہیں ان کے اعزاز میں رکھا گیا ہے۔ سب تو ہمارے قائد میاں محمد نواز شریف صاحب اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ، اور میں سمجھتا ہوں جتنے بھی سیاسی زعماء پاکستان سے منسٹر ہیں اور عظیم رہنما ہیں آزاد کشمیر خطے کے اندر موجود ہیں۔ قادریہ جیلانیہ اسلامک سینٹر مانچسٹر میں خواجہ خواجگان حضرت خواجہ زندہ پیر رحمۃ اللہ علیہ کے سالانہ عظیم الشان عرس مبارک کی روپرور تقریب انتہائی عقیدت اور احترام کے ساتھ منعقد ہوئی۔ مانچسٹر سے نمائندہ ٹی وی ٹوڈے ندیم طاہر کی رپورٹ کے مطابق عرس کی صدارت پیر حبیب اللہ شاہ سجادہ نشین آستانہ عالیہ گھم کول شریف نے کی، جبکہ معروف مذہبی اسکالر اور خطیب قرآن صاحبزادہ پروفیسر ڈاکٹر حافظ سید حامد فاروق بخاری نے خصوصی خطاب کیا۔ اپنے خطاب میں انہوں نے اولیاء اکرام کی دینی، روحانی اور اصلاحی خدمات پر روشنی ڈالتے ہوئے کہا، صوفیاء اکرام نے ہمیشہ محبت، امن، بھائی چارے اور اتباع رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا درس دیا اور ان کی تعلیمات آج بھی امت مسلمہ کے لیے ماشعلِ راہ ہے۔ عرس کی تقریب میں بڑی تعداد میں علماء کرام، مشائخ عظیم اور ثنا خان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور عقیدت مندوں نے شرکت کی۔ ثنا خان حضرات نے بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں عقیدت کے پھول نچھاور کیے، جس سے محفل کی روحانی فضا مزید پرنور ہو گئی۔ تقریب کا اہتمام حضرت امیر حمزہ ویلفیئر سوسائٹی استاد محمد صفدر اور ان کے رفقا نے کیا۔ تقریب کے اختتام پر امت مسلمہ پاکستان اور دنیا بھر میں امن و سلامتی، خوشحالی اور اتحاد و اتفاق کے لیے خصوصی دعائیں کی گئیں۔ بہت ہی خوبصورت آج قادریہ جیلانی مسجد میں پروگرام ہوا ہے اس مبارک۔ میں سمجھتا ہوں اس طرح کے جو گیدرنگز ہیں ہمارے ینگ کے لیے، ہمارے جو یہاں پہ اپنا جنریشن رہ رہے ان کے لیے بہت ضروری ہے، ہمارے مذہب کو بھی سمجھنا، ہمارے کلچر کو بھی سمجھنا۔ جی الحمدللہ منچسٹر اور خصوصاً قادریہ جیلانیہ اسلامک سینٹر کے لیے آج بہت بڑا اعزاز تھا کہ دربار عالیہ گھمکول شریف کے بزرگان دین خصوصاً حضرت زندہ پیر رحمۃ اللہ علیہ خواجہ خواجگان حضرت زندہ پیر رحمۃ اللہ علیہ کا اتنا عظیم شان عرس مبارک ہوا، اور بڑے علماء کرام، جید علماء کرام، ثنا خان رسول فاضل کرام اور جو ہے برطانیہ بھر کے مختلف شہروں سے۔ الرحمن الرحیم، آج کا یہ پروگرام عظیم الشان حضرت زندہ پیر رحمۃ اللہ علیہ کی یاد میں ہوا، جس کی صدارت حضرت پیر حبیب اللہ شاہ صاحب نے فرمائی، اور یہ قادریہ جیلانیہ کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ یہاں اولیاء کاملین کے عرس ہوں یا اور کوئی بڑی ہستی ہو، ان کا ذکر خیر ہوتا رہتا ہے۔ تو خصوصی خطاب، خصوصی اور خوبصورت خطاب جناب حضرت پیر سید حامد اسکاٹ لینڈ کے شہر گلاسگو میں کامن ویلتھ گیمز کا آغاز ہو چکا۔ مقابلے 2 اگست تک جاری رہیں گے، جن میں 74 ممالک کے قریباً 9000 کھلاڑی حصہ لے رہے ہیں۔ پاکستان کا 36 رکنی وفد بھی شریک ہے، جبکہ قومی کھلاڑی ایتھلیٹکس، باکسنگ، جوڈو، جمناسٹکس، لان بال اور تیراکی کے مقابلوں میں حصہ لیں گے۔ اسی حوالے سے مزید جانتے ہیں اپنے نمائندہ ماجد حسین سے۔ جی ماجد حسین، بتائیے گا۔ جی اس وقت ہم اسکاٹ لینڈ کے شہر گلاسگو میں، یہاں پہ میرے عقب میں 23rd
कॉमनवेल्थ गेम्स स्टार्ट हो चुके हैं, जिसमें 73 ममालिक के मुख्तलिफ मंदोबीन के अलावा उनके खिलाड़ी भी हिस्सा ले रहे हैं। पाकिस्तानी वफ्द इसमें 36 रुकनी वफ्द इसमें हिस्सा ले रहा है, जिसमें स्विमिंग, जुडो और दीगर एक्टिविटीज़ शामिल हैं। ये 23rd कॉमनवेल्थ गेम 23 जुलाई से शुरू होकर 2 अगस्त तक जारी और सारी रहेंगे। Today is the opening ceremony of the Commonwealth Games, which will be here in the hydro behind me across the river. We're welcoming 74 countries and territories from around the world. Today is the day that Commonwealth starts. Today is the opening ceremony for the Commonwealth Games, and I hope Sierra Leone wins more medals in these Commonwealth Games. और ये मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ हम आपको लम्हा बलम्हा स्कॉटलैंड के शहर ग्लासगो से दिखाते रहेंगे। माजिद हुसैन, TV टुडे, ग्लासगो, स्कॉटलैंड। जी, कसूर के इलाके बस्ती साबरी में घरेलू तनाज़े पर मुबैना तौर पर बेटे ने लोहे के राड के वार करके अपने 60 साला वालिदा को कत्ल कर दिया। इतला मिलते ही पुलिस जय वक़ुआ पर पहुंची और लाश को कानूनी कार्रवाई के बाद पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल किया। पुलिस ने वाक़े से शवाहिद इकट्ठे कर लिए, जबकि मुलजिम की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। वाक़े की मुख्तलिफ पहलुओं से तहकीकात जारी हैं। हाला ग्रिड स्टेशन पर काम के दौरान करंट लगने से हेस्को का मुलाजिम जाँ बहक हो गया। जाँ बहक मुलाजिम का ताल्लुक ज़िला मटियारी के इलाके कंटू से था। वाक़े की इतला मिलते ही हेस्को के अफसरान और एहलकार बड़ी तादाद में अस्पताल पहुंचे। कानूनी कार्रवाई मुकम्मल होने के बाद मैयत बुरसा के हवाले कर दी गई। अफसोसनाक खबर आप तक पहुँचाएंगे। जाँ बहक मुलाजिम का ताल्लुक ज़िला मटियारी के इलाके से था। वाक़े की इतला मिलते ही हेस्को के अफसरान और एहलकार बड़ी तादाद में अस्पताल पहुँचे। सरगोदा के करीब मोटरवे पुलिस और एंटी नारकोटिक्स फोर्स की मुश्तरका कार्रवाई में बैनुल सबाई नशा स्मगलिंग की बड़ी कोशिश नाकाम बना दी गई। कोर्ट मोमिन इंटरचेंज के करीब ANF के हमरा कार्रवाई करते हुए एक मशकूक टोयोटा करोला को रोक कर तलाशी ली। गाड़ी के खुफिया खानों से 5 किलोग्राम आइस और 2 किलोग्राम चेस बरामद हुई, जिनका मजमूई वजन 6.2 किलोग्राम बनता है। कार्रवाई के दौरान मुलजिम सैयद मोतबर शाह को गिरफ्तार करके गाड़ी समेत बरामद शुदा मनशियात ANF पुलिस स्टेशन फैसलाबाद के हवाले कर दी गई। फतह शाह पुलिस ने कार्रवाई करते हुए शराब फरोश को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम के कब्जे से भारी मिकदार में शराब, लहान और चालू भट्टी बरामद कर ली गई। पुलिस के मुताबिक मुलजिम के कब्जे से 100 लीटर तैयार शराब, 150 लीटर लहान और चालू शराब कशीद करने वाली भट्टी बरामद की गई। SHO चौधरी मोहम्मद आसिफ ने बताया, मुलजिम के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके मजीद कार्रवाई का आगाज कर दिया गया। माथले में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनान ने भारत की मुबैना आपी दहशतगर्दी और सिंध ताश माहदे की मुबैना खिलाफ वर्जी के खिलाफ मरसू सिंध ना डेसू के अनवान से एहतजाजी रैली निकाली। मुकर्ररीन ने खिताब करते हुए कहा, भारत की जानिब से सिंध ताश माहदे की मुबैना खिलाफ वर्जी और पाकिस्तान के आबी हकूक़ पर किसी भी किस्म की जाहिरियत कबूल नहीं की जाएगी। रहनुमाओं ने कहा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दरिया सिंध के तहफ़्फ़ुज़ और अवाम के हकूक़ के लिए हर सतह पर जिद्दोजहद जारी रखेगी। गारू में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तालुका मीरपुर साकरू के ज़ेर एहतमाम भारत की मुबैना आबी दहशतगर्दी और सिंध ताश माहदे की मुबैना खिलाफ वर्जी के खिलाफ बड़ी एहतजाजी रैली निकाली गई। शुरगा ने बैनर्स और प्ले कार्ड्स उठाकर भारत के खिलाफ नारेबाजी की। मुकर्ररीन ने कहा, पाकिस्तान के आबी हकूक़ पर किसी भी किस्म की जाहिरियत नाकाबिल कबूल है और सिंध ताश माहदे पर मुकम्मल अमल दरामद यकीनी बनाया जाना चाहिए। उन्होंने वफाकी हुकूमत और आलमी बरादरी से मुतालबा किया कि पाकिस्तान के आबी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुअस्सिर इक़दामात किए जाएं। टंडुआदा में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एहतमाम दरिया सिंध से मुतालिक आबी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मरसू सिंध न डेसू के नारे के साथ एहतजाजी रैली निकाली गई। इस मौका पर मुकर्ररीन ने खिताब करते हुए कहा, दरिया सिंध के पानी पर सिंध का हक है और इस पर किसी भी किस्म की मुदाखलत या हक के तलफी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। रहनुमाओं ने कहा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिंध के आबी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर जमहूरी और आइनी फोरम पर आवाज़ बुलंद करती रहेगी। दूसरी जानिब मुरीद के और गिरदनमा में मुसलसल मूसलाधार बारिशों के बायस सैलाबी सूरत हाल संगीन हो गई। मुतादिद इलाके ज़ेर आबाने से मामूलात ज़िंदगी शदीद मुतासर।
मज़ीद जानते हैं इमरान अली की इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, ये मनाजर मुरीद के और इसके नवाही इलाकों के हैं जहां मुसलसल बारिशों के बाद सैलाबी पानी ने शहरियों की ज़िंदगी मफलूज कर दी है। खुशहालपुरा में पानी घरों तक पहुंच चुका है और मुतासरा खानदान शदीद परेशानी में मुब्तला हैं। अलीपुर टिब्बा का ज़मीनी रास्ता नून गांव के करीब बरसाती रेले में बह जाने से आमदरफ्त मुकम्मल तौर पर मुतासर हो गई है। कोट पिंडीदास में नाला डेक का पानी हिफाजती बंद तोड़कर आबादी की जानब बढ़ रहा है, जिसके बायस मुकामी अफराद में खौफो हिरास पाया जाता है। बंडाला नासर में भी नाला डेक का पानी गांव तक पहुंच चुका है, जबकि वसी ज़री रकबा ज़ेरे आब आने से किसानों को भारी माली नुकसान का सामना है। कई मुकामात पर माल मवेशी सैलाबी पानी में महसूर हैं और मुतासरा खानदान अपनी मदद आप के तहत हालात का मुकाबला करने पर मजबूर हैं। इलाका मकीनों का कहना है कि ताहाल मुतल्लिका अदारों की जानब से मौसर इमदादी सरगर्मियाँ शुरू नहीं की गई और ना ही मुतासरा इलाकों में खातर ख्वाह रिलीफ फराहम किया गया है। मुतासरीन ने वज़ीर आला पंजाब, ज़िली इंतज़ामिया शेखपुरा, रेस्क्यू 1112 और दीगर मुतल्लिका अदारों से फौरी नोटिस लेने, निकासी याब के इंतजामात करने और मुतासरा खानदानों को हंगामी इमदाद फराहम करने का मुतालबा किया है। कैमरा टीम के साथ इमरान अली, TV टुडे न्यूज़, मुरीद के। DPO लोधरा कैप्टन रिटायर्ड अली बिन तारिक की ज़ेर सदारत कहरोड पक्का में अमन कमेटी का इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें आमद चहलम हज़रत इमाम हुसैन के मौका पर अमन और अमान और सिक्योरिटी इंतजामात और अवामी तहफ़्फ़ुज़ से मुतालिक अमूर का तफसीली जायज़ा लिया गया। मज़ीद जानते हैं उमर याद की इस रिपोर्ट में। DPO लोधरा कैप्टन रिटायर्ड अली बिन तारिक की अमन कमेटी मीटिंग में मौलाना हबीबुर रहमान, राना जंगशेर, नवाब उमर हयात, मौलाना मुनीर, शेख अरशद इमाम शाह और रियाज गुजर समेत दीगर मेंबरान शरीक हुए। DPO लोधरा ने आशूरा मुहर्रम के दौरान मिसाली ताउन पर उलमा इकराम और अमन कमेटी के अराकीन का शुक्रिया अदा किया। अमन कमेटी के अराकीन ने मजहबी रवादारी, इत्तेहाद और भाईचारे के फ़रोग़ को अज़म का अयादा किया। ज़ाब्ता अखलाक की मुकम्मल पाबंदी और कानून पर अमल दरामद हर सूरत में यकीनी बनाया जाएगा। DPO लोधरा कैप्टन अली बिन तारिक का कहना था कि सोशल मीडिया पर इश्तिहाल अंगेज़ और नफ़रत आमेज़ मवाद के ख़िलाफ़ ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी पर अमल दरामद किया जाएगा। जालूसों और मजालिस के पुरअमन इनेकाद के लिए तमाम मुतल्लिका इदारे बाहमी राब्ते में रहेंगे। चहलम के दौरान किसी भी हंगामी सूरत हाल से निमटने के लिए तमाम मुतल्लिका इदारे मुकम्मल तौर पर अलर्ट रहेंगे। कैमरा टीम शहजाद खान के साथ उमर हयात, TV टुडे न्यूज़, कहरोड पक्का। थारू शाह के मिसन महल्ले में नामालूम मुसल्लह अफराद महकमा सेहत के मुलाजिम फयाज दयाल के घर में दाखिल हुए और अहल खाना को यरगमाल बनाकर 3 तोला सोना, करीबन 2 लाख रुपए नगद, 1 CD मोटरसाइकिल, 2 मोबाइल फ़ोन और दीगर कीमती सामान लूटकर फरार हुए। वाक़े के बाद इलाके में खौफ हरास फैल गया, जबकि शहरियों ने बढ़ते हुए जराइम पर तशवीश का इजहार करते हुए पुलिस से फौरी कार्रवाई और अमन व अमान की बहाली का मुतालिबा किया। नर्सिंग कॉलेज नसीराबाद के ज़ेर एहतमाम असम्बली हॉल डेरा मुराद जमाली में सेमिनार मुनक्किद हुआ, जिसमें डिप्टी कमिश्नर नसीराबाद वरेंद्र लाल मेहमान खुसूसी थे। सेमिनार में नर्सिंग स्टाफ ने डिज़ास्टर मैनेजमेंट और हंगामी हालात में तिब्बी सहूलियात की फराहमी पर टैबलो पेश किया, जबकि बेसिक लाइफ सपोर्ट से मुतालिक अमली तरबियत भी दी गई। डिप्टी कमिश्नर ने अपने खिताब में कहा कि एमरजेंसी समेत हर मरहले पर नर्सिंग स्टाफ का किरदार इंतहाई अहम है और सफ़ेद लिबास में मलबूस नर्सें मरीजों के लिए उम्मीद, खिदमत और बेहतरीन निगहदाश्त की अलामत हैं। टंडवाला यार में 12 साला इमरान कोराई के मुबैना कत्ल केस में मजीद 2 मुलजिमान गिरफ्तार कर लिए गए। इससे कबल 2 दीगर मुलजिमान भी गिरफ्तार किए जा चुके थे, जिसके बाद गिरफ्तार अफराद की मजमूई तादाद 4 हो गई। पुलिस के मुताबिक केस की मुख्तलिफ पहलुओं से तफ्तीश जारी है, जबकि बुरसा और शहरियों ने मुतालबा किया कि वाक़े में मुलव्वस तमाम अफराद को कानून के मुताबिक सख्त सज़ा दी जाए। इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फ़िलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों की तफसीलात और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TV टुडे न्यूज़।